अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुम्मा बखैर दोस्तों, जुम्मा बखैर। उम्मीद करता हूँ आप सब लोगों का आज का दिन नहायत बाबरकत और पुरमसरत गुजरेगा। जुम्मे के दिन जब हम लोग छोटे हुआ करते थे, छुट्टी होती थी दोस्तों, तो पूरे का पूरा जुम्मे का दिन जो होता है वो ईद की मानंद होता था। लोग सुबह उठ के नहाना धोना, सफाइयाँ, कपड़े इस्त्री हो रहे हैं, सफ़ेद रंग की बहार होती थी। आप कहीं भी चले जाएं दोस्तों। इस वक्त पे अपने किसी काम के सिलसिले में एक भाई मेरे हैं इनाम खान बन्नू से, बहुत प्यारे भाई हैं। उनके एक काम के सिलसिले में मुझे आज फिर बरकी आर्मरी आना पड़ा। तो मैं जब भी बरकी आर्मरी आता हूँ या किसी भी प्लेटफॉर्म पे जाता हूँ, मेरी कोशिश ये होती है कि आप लोगों को कुछ ना कुछ नया दिखा दिया जाए। आते ही जो है वो मेरी निगाह एक प्रोडक्ट पे पड़ी। मैंने सोचा आप लोगों को जो है वो मैं दिखाता चलूँ दोस्तों। अब चूँकि शिकार का सीज़न अपने अरूज पे पहुँचने वाला है, डक का भी शुरू हो जाएगा कुछ दिनों में, तीतर का बंद है। लेकिन बहरहाल यहाँ पे मैंने कल यहाँ पे देखी थी दोस्तों, एक ये मेरे भाई हैं बड़े प्यारे, उनके लिए जो है ये बेकाल का ये मॉडल मैंने पसंद किया था। अब मुझे जो है इसकी मैंने बहुत सारी गन्स की मैंने कोटिंग देखी है, लेकिन जो कोटिंग इस गन की है आप सिर्फ इसकी वो देखिए, चेक कीजिए। मतलब ये कोटिंग के अलावा साथ में मुझे वो भी दे रही है, ग्रिप भी दे रही है। मेरे हाथ पे स्वेटिंग है तो भी इसका कोई वो नहीं आ रहा। दूसरा, मुझे यकीन है कि मुर्गाबी के शिकार में, मोर्चे में, रेत में, पानी में इट वुड वर्क लाइक एनीथिंग जी। तो इसमें दोस्तों हमारे पास हमारे मीन्स बरकी आर्मरी के पास जो है वो पॉलीमर में था, मैं ढूंढ रहा था वुड में। तो आज सुबह आते ही मेरी जो नज़र पड़ी सबसे पहले तो वो इस खूबसूरत से प्रोडक्ट पे पड़ी जी। आप इसकी वुड का टेक्सचर देख लें और सारी आपके सामने है। बेकाल की MP155 28 इंच बैरल के साथ 5 शॉट, बहुत खूबसूरत एर्गोनॉमिक्स के साथ दोस्तों। अब ये इसी की प्राइस में आपको ATA भी मिलेगी। तो अब फैसला आपने करना है। मिसाल के तौर पे यहाँ पे ATA का ये किसकी है? हाँ, ATA वुड। हाँ, अब दोस्तों देखें, ये एक आगी टर्किश, एक आगी रशियन। अगर प्राइसेस दोनों की सेम होंगी तो आप कौन सी खरीदेंगे? ये टर्किश और रशियन। अगर मुझसे पूछेंगे ना, मुझसे आप पूछेंगे तो मैं ये खरीदूंगा, चाहे अगर प्राइस इससे थोड़ी सी ज़्यादा भी होगी। वजह उसकी क्या है? टर्की से मुझे तो टर्किश लोग बहुत पसंद है दोस्तों, टर्किश हसीनाएं किसको नहीं है पसंद। लेकिन ये कंपनी शॉर्ट गन बहुत मुद्दत से बना रही है, कम से कम 1960 से बना रही है। दूसरा, रशियन स्टील बेकाल एक ब्रांड है, एक जाना माना ब्रांड है, ठीक है। इनकी स्पेशलिटी है ये चीज़ बनाना। जबकि ATA वालों को मार्केट में आए हुए कितना अरसा हुआ होगा? 10 साल हुए होंगे। अभी 10 साल में क्वालिटी में तो कोई शक नहीं है। यहाँ पे मौजूद किसी भी प्रोडक्ट की क्वालिटी में तो कोई शक है ही नहीं, ठीक है। अब आप ये देखिए ज़रा, इनकी क्राफ्ट्समैनशिप की हाइट देखिए आप ज़रा। यूरोपियन स्टैंडर्ड पे इन्होंने जो है वो बिल्कुल आप कह सकते हैं कि ये प्रोडक्ट जो है वो यूरोपियन स्टैंडर्ड के मुताबिक है। क्या ही खूबसूरती से जो है, क्या ही फिनेस है इसकी। और लेकिन अगर इसका प्राइस कंपैरिजन अगर इसके मुकाबले में मुझे मिल रही होगी दिस, तो दोस्तों मेरे जैसा बंदा ये खरीदेगा, बेकाल खरीदेगा। क्योंकि मेरे बुजुर्गों के पास भी बेकाल थी। लाला अब्दुल लतीफ़ ताकाली, अल्लाह ताला उन्हें करोड़ जन्नत नसीब करे, उनके पास ये होती थी। मतलब ये वाला मॉडल नहीं था, इससे पुराने वाला मॉडल था। लेकिन हमारे पास मोर्चे में एक दो जो है वो डबल बैरल्स होती थी, तो लाला के पास ये होते थे, ठीक है जी। हम अपने बुजुर्गों के पास जो है वो ये देखते हैं, इनके साथ हमारी जो है वो है जुड़ी हुई है, एफिलिएशन है। अच्छा, एक मेरे भाई से तलहा अफरीदी, बहुत प्यारे
گن انتھوزیاسٹ ہیں. یہ میں نے غلط رکھ دیا لیکن سوری. طلحہ آفریدی جو ہے وہ ہمارے ینگسٹرز میں بڑے اچھے گن انتھوزیاسٹ ہیں, کراچی سے. ان کے ساتھ بات چیت ہو رہی تھی تو اس پہ نہیں پڑا رہنا. ان کے ساتھ بات چیت ہو رہی تھی کل تھرو واٹس ایپ, تو ایک بڑی مزیدار اس میں ایک بات ہوئی سامنے آئی. وہ بات یہ تھی کہ میری عمر کے جو لوگ ہیں, جنریشن ایکس جو ہے, تو وہ ہیمر فائرڈ پسٹلز کو بہت زیادہ لائک کرتی ہے اور اسٹرائکر فائرڈ کے حوالے سے ان کا. تو میں نے انہیں کہا کہ دیکھیں, آپ دیکھیں گے یہ ایک سائیکلوجیکل بلاک ہوتا ہے. آپ دیکھیں گے کسی کمپنی کے سی او کے لیول کے بندے کو, چیف ایگزیکٹو کے لیول کے بندے کو, سی او لیول کے بندے کو, جو کہ آئی فون 15 یا 16 پرو میکس یوز کر رہا ہوگا اور گاڑی ای وی گاڑی میں ہوگا, جو ہے وہ ٹچ سسٹمز ہوں گے سارے, لیکن جب وہ گھر پہنچے گا تو اپنے ٹی وی کا ریموٹ جو ہے وہ بچے کے ہاتھ میں دے دے گا کہ مجھے یہ. اب یہاں پہ ایک مینٹل بلاک لگا ہوتا ہے, ایک مینٹل بلاک لگا ہوتا ہے کہ یہ تو ہم نہیں کر سکتے ہیں. تو دوستوں اصل میں وجہ یہ ہے کہ ہماری بچپن, لڑکپن, نوجوانی, جوانی اور اب بڑھاپا, تو اسٹرائکر فائرڈ پسٹلز ہوتے نہیں تھے ہماری سراؤنڈنگ میں. جو ہماری براٹ اپ جو ہوئی ہے تو وہ ہیمر فائرڈ پسٹلز کے ساتھ ہوئی ہے اور انہی کو یوز کرتے ہوئی ہے, اپنے سراؤنڈنگ میں بھی انہی کو دیکھتے ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی. اور جو ہے اسٹرائکر فائرڈ جو ہے تو وہ تو کدھر 90s کے بعد کدھر آئے, 2000s میں کدھر آئے, اور پھر صرف یہ نئی صدی میں جو ہے ہم لوگوں نے دیکھا اور پھر اس کو کدھر کسی کا استعمال کرنے کا ہوا. دیر از نو ڈفرنس جی ان دا پرفارمنس. میں ان لوگوں کے لیے بول رہا ہوں جو کہ میری ایج کے ہیں یا جن کا ایکسپوجر نہیں ہے اسٹرائکر فائرڈ سے. اسٹرائکر فائرڈ پسٹلز آر ایز گڈ ایز ہیمر فائرڈ پسٹلز میرے محترم بھائیوں. یہ دیکھیے, یہ میرے پاس ایک اس وقت پہ ایک اسٹرائکر فائرڈ پسٹل ہے. تو دوستوں یہ مطلب ہیوی ڈیوٹی یوز کے لیے بنا ہوا ہے. یہ اس کی ہسٹری پہ جائیں تو یہ ایک خاص مقصد کے لیے بنا گیا تھا, اسپیشل سروسز گروپس کی نیڈس کو دیکھتے ہوئے بنایا گیا تھا. اور یہ اسٹرائکر فائرڈ ہے, ہیمر فائرڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. تو اسٹرائکر فائرڈ, ہیمر فائرڈ دونوں جو ہے وہ قابل اعتبار پسٹلز ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہیمر فائرڈ, ہاں کلاس آف مائنڈ ہے. میرا بھی دوست ہے عارف خان, وہ کہتا ہے کہ سٹو کے پکے نوی نو, اپنی کلاس آف مائنڈز ہیں دوستوں. بدلنا پڑے گا ہمیں نئے زمانے کے ساتھ. دیکھیں ہیمر فائرڈ میں پھر انٹرنل ہیمر فائرڈ بھی آ چکا ہے, میں آپ لوگوں کو پہلے دکھا چکا ہوں. اسٹرائکر فائرڈس آر دیئر. تو دیر از نو ڈفرنس جی, دیر از نو ڈفرنس. کوئی اتنا بڑا ہاں فرق پڑتا ہے سنگل ایکشن ڈبل ایکشن کے اوپر, کہ ڈبل ایکشن پسٹل کا جو ہوتا ہے وہ پل تھوڑا سا ہیوی ہوتا ہے, سنگل ایکشن کا ہیوی نہیں ہوتا ہے. اور بس یہ باتیں تھیں. اور آج میں کوشش کروں گا کہ اس جمعے کے دن کے حوالے سے کچھ اور نئی انفارمیشن جو ہے وہ مارکیٹ میں موجود کچھ چیزیں, کوئی آرٹیکلز, کوئی پروڈکٹس آپ لوگوں کو دکھا سکوں. بہت شکریہ دوستو, بہت شکریہ.